کدوں تک تسی جناب آٹے دی چکی وچ پیسدیاں رہنا ہے؟ کچھ تے پہچان کرو نا، کچھ تے سمجھو نا، اللہ دا واسطہ ہے کچھ تے خیال کرو نا۔ اے ویکھتے صحیح نا، اے دے تو بڑا کوئی پیر ہے تے مینوں بخا، پیر تھلے، مرشد تھلے، جج تھلے، وکیل تھلے، مرشد تھلے، قائد تھلے، سپاہ سالار تھلے، وکیل تھلے، صدر تھلے، بادشاہ تھلے، ستے زمینہ تھلے، ستے آسمان تھلے، ستے زمینہ دیا مخلوقات تھلے، ستے آسمانہ دیا مخلوقات تھلے، رب تو بعد کوئی کائنات اندر سب تو اچھا کھڑا ہے تے آمینہ دا در یتیم کھڑا ہے۔ لکھ دنیا وچ سونے ہو سن پر سب او دے تو تھلے، نبیاں بیچوں او دیلوں کو، نبیاں بیچوں او دیلوں کو ہو گئی بلے بلے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ سونا بیٹھ جا رب آکھے اتے تھوڑا آرام بھی کر لیا کر، اکھیاں وچوں ہنجواں دے کدی خالی جام بھی بھر لیا کر، تے اگوں رو کے یار جواب دیتا میں تے کسے آرام نو جاندا نہیں، اس گناہگار امت دا غم ڈاڈا میں تے سکھ دیاں نیندراں ماندا نہیں۔ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل شانہ دی ذات اقدس و اطہر واسطے ہے۔ درود و سلام آقائے دو جہان، امام کائنات، امام المرسلین والمجاہدین، سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم دی ذات اقدس و اطہر و اعلیٰ اور بالا واسطے ہے۔ حضرات محترم، اللہ پاک نے انسان واسطے، انسان دی بقا واسطے تین چیزاں ایسیاں بنائیاں نے جڑیاں ہر انسان واسطے بڑیاں اہم نے، بڑیاں ضروری نے۔ وہ تین چیزاں کیڑیاں کیڑیاں نے؟ پہلے نمبر تے ہے جان۔ سیانے کہندے نے جان ہے تے جہان ہے۔ بولو جان ہے تے تواڈے وچ جان ہے کہ کوئی نہ؟ میں کہا خرے مثال نال نکل گئی سو۔ جان ہے تے جہان ہے، جے جان کوئی نہیں تے جہان بھی کوئی نہیں۔ دوسرے نمبر تے ہے مال۔ انسان دی زندگی اندر مال دا ہونا بڑا ضروری ہے۔
इंसान कोल पैसे होने चाहिए ने, दिरमो दिनार, बैंक बैलेंस, यूरो, डॉलर, पाउंड, अपने अपने मुल्क की करंसी। इंसान की मईशत वास्ते माल का होना बड़ा ज़रूरी है। और तीसरे नंबर पे है औलाद। संगे मरमर का बनया होया महल होए, वसीओ अरीज होए, जिंदगी की तमाम तर आसाइश और फैसिलिटीज़ उहदे अंदर मौजूद होण, लेकिन एडे वड्डे महल दे अंदर दोवां जियां दे कोल औलाद ना होए ते एडे वड्डे महल दे अंदर दोवां जियां नूं डर लगन लग जाता है। औरत दी गोद अंदर लखां मन सोना भी पा दिओ, उहदी गोद नूं ओ रौनक नहीं लभदी जिहड़ी एक लाल नाल मिलदी है। तो मेरे मोहतरम भाइयों, ये तीन चीज़ां बड़ियां अहम ने। ते कदी सोचा है कि ये तीनों चीज़ां नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम ने अपनी इस उम्मत तो कुर्बान कर दित्तियां। जिथे तक जान दा ताल्लुक है, मक्के दे बाजार इस बात दे गवाह ने कि नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम ने मक्के दियां बाजारां अंदर तुरे जाना ते कहना, ओए लोगो, अल्लाह तो इलावा इला कोई नहीं, मुश्किल कुशा कोई नहीं, हाजत रबा कोई नहीं, दाता कोई नहीं, दस्तगीर कोई नहीं, अला कुल्ली शैइन कदीर कोई नहीं, फ़ाल लिमा युरीद कोई नहीं। ते आप दा सक्का चाचा झोली दे विच पत्थर पा लेंदा ते पिछों कंड ते पत्थर मारदा ते नाल कहंदा, ओ इहदी गल ना मनिया जे, माज़ अल्लाह ये झूठ बोलदा है। जिथे तक माल दा ताल्लुक है, मैं पढ़िया सीरत दियां किताबां अंदर नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दी जिंदगी दे आखिरी दिनां दे अंदर, आखिरी वक़्त अंदर ए हाल है आप अलैहि सलातो व सलाम दे माल दा कि आप दे घर विच चिराग जलान लई तेल ही मौजूद नहीं। मां आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने, मैं गवांढण कोलों तेल मंगिया उधारा कि मैनू तेल दे दे, मैं अपने घर विच चिराग रोशन कर लवां ताकि मैं अपने महबूब पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा दीदार कर लवां। ए हाल माल दा। ते जिथे तक औलाद दा ताल्लुक है, ते केड़े केड़े मेने नहीं वजे, केड़े केड़े ताने नहीं बर्दाश्त कीते। मेरे पैगंबर दा सगा पुत्र मेरे पैगंबर दे हत्थां ते दम तोड़ गया है ते बाहर दरवाजे ते खलोते मक्के दे जालम कहंदे ने, चंगा होया इहदा पुत्र मर गया, अज इहदा पुत्र मर गया है, कल नूं ये मर जाएगा ते मुहम्मद दा नामो निशान मिट जाएगा। माज़ अल्लाह। मेरे मोहतरम भाइयों, तुसी वहाबी हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, जेड़े भी हो, है ते मेरे पैगंबर दे उम्मती हो ना। ते कदी अपने दिल दे उत्ते हाथ रख के ये सोचिया है कि महबूब पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडे वास्ते किन्ना तड़पे ने ते असी उन्हां वास्ते किन्ना क तड़पने आ। नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम साडे लई इन्ना तड़पे ने, असी नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम वास्ते की कीता। असी ते नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दी खातर जान दी कुर्बानी देना ते बड़ी दूर दी गल है। असी ते अपने आप नूं ही नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम दे तरीके दे विच नहीं ढाल सके। साडे घर दियां अलमारियां दे अंदर लैला ते मजनू दियां किताबां, हीर ते रांझियां दियां किताबां,
ਨਵਾਏ ਵਕਤ ਦੇ ਮੁਸੱਬਦੇ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬੁਖਾਰੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਈ? ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਈ? ਅਸੀਂ ਨਵਾਏ ਵਕਤ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਜੰਗ ਰੋਜ਼ਨਾਮਾ ਜੰਗ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਜੀਓ ਨਿਊਜ਼ ਲਾ ਕੇ ਟੀਵੀ ਉੱਤੇ ਸੁਣਨੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ? ਅਸੀਂ ਬੁਖਾਰੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ? ਅਸੀਂ ਅਬੂ ਦਾਊਦ, ਇਬਨ ਮਾਜਾ, ਮੁਸਨਫ ਅब्दुल रज़ाक, सुनने सुबरा कुबरा क्यों नहीं पढ़ते? तो मेरे मोहतरम भाइयों, मैं अपनी गुफ्तगू दे दो हिस्से करा। पहला हिस्सा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साडे वास्ते की कीता, ये मेरी गुफ्तगू दा पहला हिस्सा होएगा बस। ते दूसरा हिस्सा मैं बयान नहीं करना, वो मैं तुहाडे ते छड़ देना। तुसी दूसरा हिस्सा जिहड़ा तुहाडे ते इस वास्ते छड्डना है कि मेरा बयान सुनन तो बाद ये तुसी सोचना है बैठ के कि नबी पाक ने साडे वास्ते इन्ना कुछ कीता ते असी नबी पाक वास्ते की कीता। ते जे जवाब दे लवे ना ते तेनू मुबारक है, ते जे जवाब ना दे सकें फिर याद रखी कल मैदाने महशर होएगा, प्यासा होएगा, जबान तालू नाल चिपकी होएगी, ते नबी पाक दे हौज ते जाएगा ते जाके आखेगा सोहणिया पानी पिला दिओ। ते नबी पाक फरमानगे तू है कौन है? जी मैं तुहाडा उम्मती हाँ। ते नबी पाक फरमानगे तू ते मेरा उम्मती है ही नहीं, तू ते दुनिया दे उत्ते किसे होर दे मगर लगा रहा है, तू ते होरां दियां गल्लां मनदा रहा है, तू ते मेरी गल ही कोई नहीं मन्नी, तू मेरा उम्मती कित्थों है? तो मेरे मोहतरम भाइयों ज़रा तवज्जो करना, गौर करना। मेरी दुआ है कि मैं जो कुछ भी बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारियां नू सब तो पहले उन्हों समझन दी फिर उहदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाब मोहम्मद नबी पाक दा नाम आए कोई जबान खामोश ना रही, दरूद मोहब्बत नाल पढ़ना है जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे पैगंबर दे सीना पाक ते नाज़िल होने वाला अल्लाह दा कुरान बयान करदा है, फरमाया या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला कलीला निस्फ़हु अविनक़ुस मिन्हु कलीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरान तरतीला। फरमाया है मेरे महबूब पैगंबर, अल्लाह खिताब फरमा रहे ने, अल्लाह पाक अपने महबूब पैगंबर नो खिताब फरमा रहे ने। फरमाया या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल, ऐ काली कमली वाले मेरे सोने महबूब पैगंबर, ऐ सोनिया जुल्फां वालिया मेरा महबूबा, ऐ गुलाबी रुखसारां वालिया मेरा महबूबा, ऐ गुलाब दियां पत्तियां नालों ज्यादा खूबसूरत होंठां वालिया मेरा महबूबा, सोने तकल्लम वालिया महबूबा, सोने तबस्सुम वालिया महबूबा, वज़्ज़ुहा दे चेहरे वालिया महबूबा, वल्लैल दियां जुल्फां वालिया मेरा महबूबा, ओ मेरा सोनिया नबिया, ओ मेरा सोनिया महबूबा। अल्लाह की गल है, फरमाया कुमिल लैला इल्ला कलीला, सारी सारी रात कयाम अंदर खड़ा ना होया कर मेरा सोनिया महबूबा, सारी सारी रात खड़ा ना रहा कर मेरा सोनिया नबिया। हजरत जी वकार ये ऐत कदों नाज़िल हुई? इस आयत दा शान नज़ूल क्या है? एक दिन माँ जी सैयदा
तय्यबा ताहिरा हाफिजा आलिमा कारिया मुहद्दिसा अंदली बाए चमनस्तान अम्मी ऐशा अफीफा कायनात अम्मी ऐशा हबीबा हबीबे खुदा अम्मी ऐशा माँ जी ऐशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सलावतुल्लाह के अलैहा सलामुल्लाह के अलैहा करोड़ों करोड़ बार रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। माँ जी फरमांदियां ने एक दिन अल्लाह दे महबूब पैगंबर ईशा दी नमाज पढ़ा के ते घर वापस आए ना ते मेरे पैगंबर ने थोड़ा जा आराम कीता थोड़ा जा और फिर अल्लाह दे महबूब पैगंबर नमाज वास्ते खड़े हो गए। मेरे पैगंबर ने लंबा क़याम फरमाया। मेरे पैगंबर क़याम दी हालत अंदर अल्लाह दे कुरान दी तिलावत कर दे चले गए। मेरे पैगंबर किरात कर दे चले गए। अल्लाह दे महबूब पैगंबर रब दे कुरान दियां आयतां दी तिलावत कर दे चले गए। लंबा क़याम कीता मेरे पैगंबर ने। अम्मा फरमांदियां ने एडियां सोहणियां रकतां ने कि मैं दस नहीं सकदी। एडा सोहना क़याम है कि मैं दस नहीं सकदी। ला तसालन तूली घिन्ना व हुस्ने घिन्ना। एडियां सोहणियां रकतां ने कि ना पुछो। एडा सोहना क़याम है कि ना पुछो। एडा सोहना रकू है कि ना पुछो। एडा सोहना सजदा है कि ना पुछो। अम्मा फरमांदियां ने मेरे पैगंबर ने लंबा क़याम फरमाया और फिर अल्लाह दे महबूब पैगंबर रकू विच चले गए। मेरे पैगंबर ने लंबा रकू फरमाया। फिर मेरे पैगंबर खड़े हो गए। फिर मेरे नबी ने लंबा सजदा फरमाया। अम्मा फरमांदियां ने नबी पाक सजदे दी हालत अंदर मेरे पैगंबर दियां अखां डुलाइयां। मेरे नबी रोन लग गए। मेरे पैगंबर दियां अखां चों हंझू जारी हो गए। मेरे पैगंबर दियां अखां विचों आंसुआं दियां लड़ियां जारी हो गईयां। नबी पाक दे सीने चों इंज आवाज़ आंदी है जिवें हांडी ते पिया पानी उबाले पिया खांदा है। अजीजुन का अजीजिल मिंजरी मिनल बुकाओ। मेरे पैगंबर दियां सिसकियां बज गईयां। मेरे पैगंबर दियां हिचकियां बज गईयां। अम्मा फरमांदियां ने नबी पाक ने सजदियों सिर चुकिया। फिर मेरे पैगंबर क़याम अंदर खड़े हो गए। लंबा क़याम कीता मेरे पैगंबर ने। अम्मा फरमांदियां ने फजर दे करीब नबी पाक ने अपने क़याम नु मुकम्मल कीता। फजर दे करीब नबी पाक ने नमाज नु मुकम्मल कीता और फिर मेरे पैगंबर फजर दी नमाज वास्ते मस्जिद विच चले गए। मेरे पैगंबर नमाज पढ़ा के वापस आए ना ते जदों घर दा दरवाज़ा क्रॉस कीता आहिस्ता आहिस्ता खरामा खरामा रफ्ता रफ्ता मेरे पैगंबर अंदर आ रहे ने। अम्मा फरमांदियां ने मैं नबी पाक दे पैरां ते नज़र पाई ते मैं की वेखिया मेरे पैगंबर दे पैर सुज गए ने। मेरे पैगंबर दे पैरां ते वरम पै गए ने। मेरे पैगंबर दे पैरां ते सोजश आ गई है। अम्मा फरमांदियां ने मेरे पैगंबर आ करके बैठ गए ते मैं जल्दी नाल गईयां ते मैं जा करके आप दे दोवां कदमां मुबारकां नूं इंज हत्थां विच पकड़ लिया ते मैं अर्ज कीती अल्लाह दे महबूब पैगंबर तुहाडा कसूर कोई नहीं, तुहाडा गुनाह कोई नहीं। सोहणिया तुसी ते मासूम अनिल खताओ, तुहाडी गलती कोई नहीं, तुहाडा कसूर कोई नहीं, तुहाडा गुनाह कोई नहीं। फिर सारी सारी रात क़याम अंदर खड़े होने दा क्या माना? सारी सारी रात रब के रोण दा क्या माना? तुहाडी गलती कोई नहीं। अम्मा फरमांदियां ने नबी पाक ने मैनू जवाब अंदर दो जवाब इरशाद फरमाए ने। पहला की फरमाया? फरमाया अफला अकूना अब्दन शकूरा,
افلا کون عبدن شکورا۔ عائشہ میں اس رب دا شکریہ ادا کرنا رہنا وا، میں اس مالک دا شکریہ ادا کردا رہنا وا، میں اس خالق دا شکریہ ادا کردا رہنا وا جن نے میرے سر تو ماں آمینہ دا سایہ لے لیا۔ میں اس رب دا شکریہ ادا کردا رہنا وا جن نے میرے سر تو میرے باپ دا سایہ لے لیا تے میں یتیم دے سر تے اپنی رحمت دا سایہ کر چھڑیا۔ عائشہ میں اس رب دا شکریہ ادا کردا رہنا وا جن نے مکے دیاں پتھراں چوں مینوں یتیم نو چکیا تے سدرۃ المنتہا تے پہنچا چھڑیا۔ عائشہ میں اس رب دا شکریہ ادا کردا رہنا وا جن نے نبیاں دے سر تے ایک ایک تاج رکھیا ہے، میں یتیم دے سر تے 2 تاج سجائے نے۔ عائشہ میں ایک تے اس رب دا شکریہ ادا کردا رہنا وا تے دوجا کیا کیا سن امتیا، او ساری رات تاش کٹن والے امتیا، سن امتیا بدکاریاں کرن والے امتیا، سن امتیا شراباں پین والے امتیا۔ کیا کیا میرے پیغمبر نے؟ عائشہ ایک تے میں ساری رات اپنے مالک دا شکریہ ادا کردا رہنا وا تے دوجا میں کی کرنا وا، دوجا میں اپنے نہ گناہگار امتیاں واسطے رب کو لو دعا منگدا رہنا ہاں۔ اللہ اکبر اللہ، ساری رات اپنے انہاں امتیاں واسطے دعا منگی۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں محمد جو رو کر دعا مانگتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد جو رو کر دعا مانگتے ہیں، خدا جانے خدا سے وہ کیا مانگتے ہیں۔ الہی کرم کر دے امت پہ میری، اس کے سوا اور کیا مانگتے ہیں۔ یا ایوہ المزمل، کہاں رب نے ایتا نازل کیتیاں نے، او جند جیویوں میرا پیغمبر، جوانیوں مانو میرا لاڈ پیغمبر، ساری کائنات دا خلاصہ میرا پیغمبر، سارے کائنات دا کلا پھولو میرا پیغمبر، سارے چمنستان دا کو پھولو میرا پیغمبر، سارے پھلاں دی کو مہکارو میرا لاڈ پیغمبر، پوری دنیا دا مغزو میرا پیغمبر، جند جیویوں میرا لاڈ پیغمبر۔ فرمایا یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ اب انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، حضرات تیزی وقار غور کر دے جانا ذرا۔ ایک دن نا ماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اماں فرماندیاں نے، ایک دن میں نبی پاک علیہ السلام کل سوال کیتا، میں فرمایا محبوبہ کسے ایسے دن دے بارے دسو نا جڑا تانوں کدی نہ بھلیا ہوئے، محبوبہ کسے ایسے غم دے بارے دسو نا جڑا تانوں ہمیشہ یاد رہا ہوئے، محبوبہ کسے ایسے مشکل دے بارے دسو نا جڑی اللہ دے دین وچ تواڈے اُتے آئی ہوئے تے تسی کدی نہ بھول سکے ہو۔ اماں فرماندیاں نے میں گل کر کے تے اپنے کام اندر مشغول ہو گئیاں تے میں ویکھیا ہن جواب آندا ہے، ہن جواب آندا ہے، ہن جواب آندا ہے، لیکن نبی پاک والوں جواب نہ آیا۔ اماں فرماندیاں نے میں تھوڑی دیر تو بعد اپنے
पैगंबर दे रुखे अनवर ते नज़र डाली ते मेरे पैगंबर रोई जा रहे ने, मेरे पैगंबर दियां अखां चो छम छम आंसू पे निकलते ने, मेरे पैगंबर रोई जा रहे ने। अम्मा फरमांदियां ने मैं जल्दी नाल नबी पाक कोल गईयां ते मैं आख्या सोहणिया रोंदे क्यों पे जे, मैं ते तुहाडे कोलों एक सवाल कीता है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आयशा तू ते गल ही बड़ी वड्डी पुछ लईए, आयशा तू ते गल ही बड़ी वड्डी पुछ लईए। जी जी अल्लाह दे महबूब पैगंबर दसो ना। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने, मेरे आका फरमांदे ने आयशा शुरू दी गल है जदों मैं अल्लाह दे दीन दा आगाज कीता ते मैं आख्या मैं मक्के दे विच ते लोगां नूं तौहीद सुनांदा रहना वा, अज मैं मक्कियों बाहर जाके किते नूं तौहीद सुनावां। आयशा मैं चला गया ताइफ दी बस्ती दे अंदर, ताइफ दी बस्ती दे अंदर चला गया, उत्थे जाके मैं बड़े बड़े चौधरियां नूं इकट्ठा कर लिया, उत्थे दियां सरदारां नूं इकट्ठा कर लिया ते मैं आख्या चौधरीओ ऐ एक इलाके दी सरदारी दा की करना है, मैं तुहाडे वास्ते जन्नत दियां सरदारियां लै करके आया वां, ऐ कुछ दिनां दी सरदारी दा की करना है, मैं तुहाडे वास्ते पक्कियां पक्कियां सरदारियां लै करके आया वां। आयशा उन्हां मेरी गल ना सुनी ते मैं उत्थों चला गया, मैं शहर अंदर चला गया, उत्थे जाके मैं नौजवानां नूं इकट्ठा कीता, उत्थे दे मुशटंडियां नूं मैं इकट्ठा कीता, उन्हां अपनी झोली विच पत्थर पा लए ने। आयशा मैं अगे अगे तुरिया जाना वा, ओ पिछों पत्थर बरसाते जांदे ने, आयशा मैं अगे अगे जाना वा, ओ पिछों पत्थर मारदे ने, इतने को पत्थर बरसाए गए ने, इतने को पत्थर बरसाए गए ने, सिर दियां वालों तो खून टपकदा है ते पैरां तक खून ही खून हो जांदा है। यार कदी कदी ते दिल डर जांदा है, कदी कदी ते अल्लाह दी कसमें रोंगटे खड़े हो जांदे ने। वाह महबूबा मैं तेरे तो सदके जावां, तुसी दीन सुनान गए हो, लोग पत्थर सुटदे ने, अज असी दीन सुनान आने आ लोग फुल सुटदे ने। महबूबा तुसी दीन उदों सुनाया जिदों दीन सुनना भी मुश्किल ते सुनाना भी मुश्किल, अज दीन सुनना भी आसान है, अज दीन सुनाना भी आसान है। अज असी दीन सुनान आने आ लोग रोटियां पकांदे ने, अज असी दीन सुनान आने आ लोग इंतजामात करते ने, अज असी दीन सुनान आने आ लोग जनाब तरह तरह के इंतजामात करते ने। महबूबा तुसी दीन सुनान गए हो, देखो ते सही ना कितना को मुश्किल है उदों दीन सुनाना। अल्लाह अकबर अल्लाह हजरात तेजी वकार ए देखो ते सही ना तुसी दीन सुनन वास्ते आए हो, तुहाडे वास्ते एसी चलाए गए, तुसी दीन सुनन वास्ते आए हो, तुहाडे वास्ते पखे ते लाइटां चलाइयां गईयां, तुसी दीन सुनन वास्ते आए हो, तुहाडे वास्ते साफ सुथरी जगह जिहड़ी है जनाब मस्जिद नूं साफ कीता गया। हजरात तेजी वकार उदों दीन सुनना भी मुश्किल ते सुनाना भी मुश्किल। कुर्बान जावा मैं अपने नबी तो ते कुर्बान जावा मैं अपने नबी दे सहाबा तो, मेरे नबी ने दीन उदों सुनाया जिदों दीन सुनान ते तीरां दियां बारिशां होया करदियां सन, ते मेरे पैगंबर दे यारां ने दीन उदों सुनिया जिदों दीन सुनन वास्ते अग दे अंगारियां ते लेटना पैंदा सी। अल्लाह अकबर अल्लाह। आयशा इतने को पत्थर बरसाए गए ने। हजरत तेजी वकार हजरत सफीउर रहमान मुबारक पूरी रहमतुल्लाह अलैह अर्रहीतुल मखदूम अंदर लिखते ने, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक खजूरां दे बाग अंदर चले गए, उत्थे जाके मेरे पैगंबर ने थोड़ा जिहा आराम कीता ठहरे सिसकाए आराम कीता, ते नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जदों उत्थों जान लगे ना ते आसमानां तो जिबरील आ गया आके अर्दां करदा है सोनिया अज मैं अल्लाह तो परमिशन ले आया वां, अज मैं अल्लाह तो इजाजत ले आया वां। सोनिया दुआ वाले हाथ चुको ना, अज मैं इस बस्ती नूं तबाह करके रख दियांगा, हाथ चुको ना सोनिया, अज मैं पर नाल चुक के इस बस्ती नूं जमीन अंदर दसा दियांगा, हाथ चुको ना सोनिया, मैं पहाड़ां नूं रेजा रेजा कर दियांगा, हाथ चुको ना मेरा महबूब पैगंबर मेरे नबी
नबी फरमांदे ने जिबरील अगर तू नहीं टलदा ते हाथ चौकी देने आ। मेरे पैगंबर ने इंज दुआ वाले हाथ उठाए ने। जिबरील मुंतज़िर है हुनी जमीन नू कट्टन दा हुक्म होएगा। जिबरील मुंतज़िर है हुनी मैनू इजाजत मिलेगी मैं इस बस्ती नू तबाह बर्बाद करके रख देंगा। हुनी हुक्म होएगा पहाड़ा नू रेदा रेदा करके रख देंगा। मेरे पैगंबर ने इंज दुआ वाले हाथ उठाए। जिबरील कदी हत्थां वाल वेखदा है कदी मेरे नबी दे लबां दे इशारियां नू वेखदा है ते मेरे पैगंबर ने की फरमाया सुन उम्मतिया मेरे आका की फरमांदे ने। मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह महदी कौमी फइन्नहुम ला यालमून। अल्लाह इन्हां कुछ ना आखी अल्लाह इन्हां ते रहमत कर दे इन्हां कुछ ना आखी मालका इन्हां माफ कर दे। हलवे खा के दुआवां करनियां बड़ियां सौखियां ने। खीरा खा के दुआवां करनियां बड़ियां सौखियां ने। पत्थर खा के दुआवां अगर किसी ने कीतियां ने तो उहदा नाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। पत्थर खा के दुआवां हलवे खा के खीरा खा के दुआवां अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात तेजी वकार गौर कर दे जाना जरा तवज्जो कर दे चले जाना। ये मेरे पैगंबर दी जान है ये मेरे पैगंबर दी जान है जड़ी उम्मतियां तो कुर्बान है। ये मेरे नबी दी जान है जड़ी अल्लाह दे दीन तो कुर्बान है। अल्लाह अकबर अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात तेजी वकार इत्थे जरा थोड़ा जिहा ठहरिए ते अपने अपने दिल ते हाथ रखिए ते सोचिए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साडे वास्ते किन्ना कुछ कीता। अल्लाह दे महबूब पैगंबर दे उत्ते पत्थर बरसाए गए। नबी पाक ते कई मुश्किलां आईयां ते असीं नबी पाक वास्ते की कीता। हजरात तेजी वकार वेख मैं हाथ बन के गुजारिश करना वा। हजरात तेजी वकार अगर कोई सुन्नी आया है कोई देवबंदी आया है कोई वहाबी आया है मैं उहदे अगे हाथ बन के गुजारिश करना वा। मेरे पैगंबर दियां हदीसां ते पढ़ के वेखना मेरे पैगंबर दे कौल ते पढ़ के वेखना मेरे पैगंबर दे फहाल ते पढ़ के वेखना मेरे पैगंबर दे खिताबात ते पढ़ के वेखना। अल्लाह अकबर अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात तेजी वकार आओ जरा थोड़ा जिहा अगे चलिए ते मेरे पैगंबर दे माल दा जिक्र करिए। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात तेजी वकार मेरे पैगंबर दे माल दी ए हालत है मेरे पैगंबर दे माल दी ए कफियत है। मैं पढ़िया है जनाब सीरत दियां किताबां दे अंदर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे माल दा आ हाल है कि आखिरी दिनां दे अंदर नबी पाक ने अपनी जीरा भी एक यहूदी दे कोल रखवाई हुई ते यहूदी नु आख्या यहूदिया ए मेरी जीरा रख ले ते बदले दे अंदर कोई जो दाने दे दे। इस जीरा नु रख ले ते बदले अंदर कुछ दाने दे दे ताकि मैं मुहम्मद दे घर वालियां दा गुजरान हो जाए। अल्लाह अकबर अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात तेजी वकार मेरे पैगंबर ने साबित किया माला नाल सरदार नहीं बनया जांदा। मेरे पैगंबर ने साबित किया माला नाल बादशाह नहीं बनया जांदा। बंदा माला नाल बादशाह नहीं बनता बादशाह बंदा सीरत नाल बनता है सरदार बंदा सीरत नाल बनता है। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हजरात तेजी वकार गौर कर दे जाना मेरे पैगंबर ने साबित किया लोकम जे मेरे पैगंबर महबूब पैगंबर कुल कायनात दा सरदार पैगंबर लोगों ने आना दूरों दूरों कोई शाम तो आ रहा है कोई फारस तो आ रहा है ते अपने ज़हन अंदर ख्याल की बना के आना लोग अपने ज़हन अंदर ख्याल बना करके आना ये जेड़े मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्हां दे नां दियां धुम्मां पूरे जहान अंदर पईयां होईयां ने वो पता नहीं कितना को बड़ा बादशाह होएगा उहदे किन्ने को गनमैन होणगे किड्डा को बड़ा उहदा महल होएगा। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जाना लोगों ने अपने
ذہن اندر خیال بنا کے آنا مدینہ ایک بڑا عالی شان شہر ہوئے گا اس شہر دے اندر بڑیاں بڑیاں بلڈنگاں ہون گیاں انہاں بلڈنگاں دے اندر ایک بلڈنگ ہوئے گی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی پھر اس بلڈنگ دے اندر کئی سارے کمرے بنے ہون گے انہاں کمریاں دے وچ ایک کمرہ ہوئے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پھر اس کمرے دے اندر کئی سارے تخت لگے ہوئے ہون گے انہاں تختاں دے وچ ایک تخت ہوئے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اس تخت دے اندر دنیا دے قیمتی تے نایاب ہیرے جڑے ہوئے ہون گے اس تخت تے براجمان ہون گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر تے تاج پایا ہوئے گا جدے اندر دنیا دے قیمتی تے نایاب ہیرے جڑے ہوئے ہون گے سچے تے کھبے مونا دا پر لے کر کے ہماما دین والے کھڑے ہون گے تے جدوں نہ مدینے اندر آنا تے آ کر کے ویکھنا نہ کوئی محل نہ کوئی بڑیاں بڑیاں بلڈنگاں بلکہ انج ہویا لکھیا مسند احمد اندر ایک آن والا مدینے دے اندر آیا آ کر کے پوچھ دائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محل کتھے وے لوگاں کیا یار محل محل کوئی نہیں اوتھے چلے جاؤ تے توانو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل جان گے اے آن والا اوتھے آیا تے جدو پہنچیا تے کی ویکھیا انج کر کے سارے رل کر کے بیٹھے ہوئے نے میرے پیغمبر بھی وچ اپنے یاراں دے بیٹھے ہوئے نے یارا ویکھ میں ہاتھ بن کے تیرے اگے گزارش کرنا وا اے پوری دنیا دا سردار نبی تے اپنے یاراں وچ رل کر کے بیٹھا ہویا ہے حضرات ذی وقار میں کسے دی پگڑی نہیں اچھالدا پیا میں جدوں دا جمعہ پڑھانا پیا واں میرا ریکارڈ اس بات دا گواہ ہے میں کدی کسے دا دل نہیں دکھایا اے ویکھتے صحیح نا اے میرا پیغمبر اپنے یاراں نال وچ رل کر کے بیٹھا ہویا ہے اج کئی جناب پیر بنے بیٹھے نے کئی بڑے بڑے سید صاحب بنے بیٹھے نے انج کر کے چار پائی تے بیٹھا ہے میں اپنی آنکھاں نال دے منظر تکے نے جناب منہ تے رندہ پھروایا ہویا ہے سر منہ تے داڑھی کوئی نہیں تے چار پائی تے بیٹھا ہویا کون ہے جی سید صاحب نے پیر صاحب نے منہ تے داڑھی کوئی نہیں تھلے زمین تے بیٹھا چٹی داڑھی والا بابا دیاں لتاں پیا دباندا ہے یار کدوں تک تسی صابن دی طرح تلک دیا رہنا ہے کدوں تک تسی جناب آٹے دی چکی وچ پیس دیا رہنا ہے کچھ تے پہچان کرو نا کچھ تے سمجھو نا اللہ دا واسطہ ہے کچھ تے خیال کرو نا اے ویکھتے صحیح نا اے دے تو بڑا کوئی پیر ہے تے مینوں وکھا اے پیر ویکھ لے اے دے تو بڑا کوئی مرشد ہے تے مینوں وکھا اے راہبر ویکھ لے اے دے تو بڑا کوئی راہبر ہے تے مینوں وکھا اے قائد ویکھ لے اے دے تو بڑا کوئی قائد ہے تے مینوں وکھا دنیا دے جننے پیر نے سارے پیر اس پیر تو تھلے دنیا دے جننے مرشد نے سارے مرشد اس مرشد تو تھلے دنیا دے جننے بھی قائد نے سارے قائد دے تو تھلے دنیا دے جننے بھی جج نے سارے جج اس دے جج تو تھلے پیر تھلے مرشد تھلے جج تھلے وکیل تھلے مرشد تھلے قائد تھلے سپاہ سالار تھلے وکیل تھلے صدر تھلے بادشاہ تھلے ستے زمینہ تھلے ستے آسمان تھلے ستے زمینہ دیا مخلوقات تھلے ستے آسمانہ دیا مخلوقات تھلے رب تو بعد کوئی کائنات اندر سب تو اچھا کھڑا ہے تے آمینہ دا در یتیم کھڑا ہے ادھے تو اچھا کوئی پیرے تے میں نو بخا اللہ اللہ میں قربان جاواں تائیں تے میں محبت دینال کیا کرنا وا لکھ دنیا وچ سونے ہو سن لکھ دنیا وچ سونے ہو سن پر سب یو دے تو تھلے لکھ دنیا وچ سونے ہو سن پر سب یو دے تو تھلے نبیاں بیچوں او دیلوں کو نبیاں بیچوں او دیلوں کو ہو گئی بلے بلے بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد جدوں میرے نبی تے درود بھیجا جائے سارے رل کے پڑھیا کرو اللہم صلی علی سیدنا محمد کھول کے قرآن
वेख शान मेरे पीर दा, खोल के कुरान वेख शान मेरे पीर दा, नबियां दी लड़ी विचों मोती जे अखीर दा, जे दियां गल्लां असीं कर दे, जे दियां गल्लां असीं कर दे, ओ मेरे मदनी सरकार, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद। अल्लाहु अकबर। अल्लाह मैं कुर्बान जावां। हज़रात तेज़ी वकार गौर करते जाना, जरा तवज्जो करते जाना। तुहानू ते ये भी दसिया जाता है, मैं जेड़े मसलक नाल ताल्लुक रखना वा, मैं जेड़े अकीदे दे नाल ताल्लुक रखना वा, तुसी सारे दे नाल चंगी तरह वाकफ हो, तुसी सारे चंगी तरह जानते हो मेरा मसलक क्या है। तुहानू ये भी ते दसिया जाता है, ए जेड़े मसलक दे लोग ने, ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू इंज समझते हैं जिवें बड़ा भरा हुंदा है। माज़अल्लाह, मैं कहना जेड़ा बंदा इंज आखे उन्होंने चौक दे विच खड़ा करके गोली मार, इन्नियां गोलियां बरसाओ दे उत्ते ओदा जिस्म छली कर दे, उन्होंने चौक घंटा कर दे विच खड़ा करके फांसी दे दे। जेड़ा बंदा इंज आखे अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां, मेरी की हसीयत है, मेरी जिंदगी दी की हसीयत है, मैं केड़े बाग दी मूलियां, मेरी की हसीयत है, अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां। इनू ते बड़ा रब ने आख्या है कुरान दी आयत दे अंदर, अल्लाह फरमांदे ने ला अमरुका ला अमरुका ला अमरुका। हज़रात तेज़ी वकार, मैं ते ए समझना वा कुरान दे अंदर मेरे पैगंबर दी शान विच सब तो वड्डी आयत ऐ आयत है ला अमरुका ला अमरुका। महबूबा तेरी जवानी दी कसम है, अल्लाह कसमां पिया चुकदा है, ला अमरुका महबूबा तेरी पैदाइश दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे बचपन दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे लड़कपन दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी जवानी दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी सीरत दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी सूरत दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी फजर दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी जोहर दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी असर दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी खंदक दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी मगरब दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी इशा दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी तहज्जुद दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे नफलां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे फर्जां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे तशद्दुद दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे जमाल दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे कमाल दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी सीरत दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी जंग दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे बदर दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे ओहद दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे खंदक दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे सुलह हुदैबिया दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे फतह मक्का दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी तलवार दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी यलतार दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे किताल दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे दिन दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी रात दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे कौल दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे फेल दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी लैल दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी नहार दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी जंग दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी पोशाक दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरियां जुल्फां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे लबां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे हत्थां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी अखां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे रुखसारां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी मक्की जिंदगी दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरी मतनी जिंदगी दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे उठने दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे बैठने दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे लेटने दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरियां रातां दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे मक्के दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे सीने दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे पसीने दी कसम है, ला अमरुका महबूबा तेरे मदीने दी कसम है। इनू मैं वड्डा नहीं आख्या, इनू रब ने वड्डा आख्या है। अल्लाह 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 मैं कुर्बान जावां। मक्के विच एक सोना आया
रब दी बोली बोलदा मक्के विच इक सोहना आया रब दी बोली बोलदा जेड़ा भी ओदे लड़ लग जावे ओ कदी नहीं डोलदा जेड़ा भी ओदे लड़ लग जावे ओ कदी नहीं डोलदा अल्लाह अल्लाह लड़ फड़ लो मेरे पैगंबर दा पल्ला फड़ लो हजरत जी वकार मैं ये नहीं कहता जनाब हजरत अल्लामा एहसान लाई ज़हीर शहीद का पल्ला पकड़ो मैं ये भी नहीं कहता हजरत मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखपुरी का पल्ला पकड़ो मैं ये भी नहीं कहता हजरत मौलाना मीर सियाल कोटी का पकड़ा पल्ला पकड़ो मैं ये भी नहीं कहता सैयद महमूद गजनवी का पल्ला पकड़ो मैं ये भी नहीं कहता वकील सहाबा खतीब एशिया हजरत मौलाना कारी अब्दुल हफीज साहब फैसलाबादी का पल्ला पकड़ो ओए मैं तो ये भी नहीं कहता जनाबे अबू बकर का पल्ला पकड़ो मैं तो ये भी नहीं कहता जनाबे उमर का पल्ला पकड़ो मैं तो ये भी नहीं कहता जनाबे उस्मान का पल्ला पकड़ो पल्ला पकड़ा है तो काली कमली वाली सरकार का ओदा पल्ला फड़ो जेड़ा कदी राह भुल सकदा अल्लाह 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 मैं कुर्बान जावा मक्के विच इक सोहना आया रब दी बोली बोलदा जेड़ा भी ओदे लड़ लग जावे ओ कदी नहीं डोलदा उस दे रुतबे सब तो निराले ओ नहीं वेंदा गोरे काले ओ रंगां दी तकड़ी अंदर ओ रंगां दी तकड़ी अंदर नहीं दीवाने तोलदा जेड़ा भी ओदे लड़ लग जावे ओ कदी नहीं डोलदा अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां हजरत जी वकार आने वाला आया आके वेख्या सारे मजलिस विच इकट्ठे बैठे हुए ने रल करके बैठे हुए ने ते आके की कहंदा है अय्युकुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तुहाडे विचों मुहम्मद केदा नाम है ते लोग इंज करके नबी पाक वाल नजर पाइए बंदे नूं पता लग गया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विच ही रल करके बैठे हुए ने हजरत जी वकार ना कोई कुर्सी है ना कोई चारपाई है ना कोई तख्त है जमीन दे उत्ते अपने यारां नाल रल करके बैठे हुए ने इस पीर दे नाल इने पाक तो मैं दुनिया दियां दौलतां क्यों ना कुर्बान कर देवां इस पीर दे नाल इने पाक तो निकलन वाली धूल दे करोड़ में से तो मैं अपने माँ बाप क्यों ना कुर्बान कर देवां नबी पाक इंज करके बिच बैठे हुए ने हजरत जी वकार शख्स इंज करके आया आ करके मेरे पैगंबर दे सामने इंज दो जानों करके बैठ गया ते इंज करके बैठा ते की कहंदा है ऐ मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं ते सोचिया सी तुसी सिर उत्ते ताज पाया होएगा किसे तख्त उत्ते बैठे हुए होगे अज जदों मैं इत्थे आया वा सोनिया मैनू पता लगा है लोग ताज पा के बादशाह बनते ने तू ते बेताज बादशाह है सोनिया तू ते बेताज बादशाह है लोग मोहताज ने ताजां दे ताज मोहताज है तेरा लोग मोहताज ने तख्तां दे तख्त मोहताज है तेरा सोनिया तू ते बेतख्तो बेताज बादशाह सुबहान अल्लाह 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 मैं कुर्बान जावां हजरत जी वकार हाले कमली वाले ने माल दा मेरे पैगंबर दे कोल कुछ भी नहीं अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां ए मेरा पीर है ए सारे जग दा पीर है ए तुहाडा भी पीर है ते मेरा भी पीर है ए पूरी कायनात दा पीर है मैं क्यों ना मुहब्बत दे नाल कहंदा जावां मेरे पीर दी शान निराली ये मेरे पीर दी शान निराली ये सरदार ओ सारे नबियां दा जेदे मोटे ते कमली काली ये मेरे पीर दी शान निराली ये अहमद नू छड्ड पासे जावे पीर कोई होर बनाना चावे अहमद नू छड्ड पासे जावे पीर कोई होर बनाना चावे नहीं कबूल खुदा ने
کرنا پاویں بنا لے تو 40 یہ میرے پیر دی شان نرالی یہ میرے پیر دی شان نرالی ہے اللہ اکبر اللہ میں قربان جاواں حضرات تیزی وقار میں تے بلکہ محبت دے نال انج کیا کرنا وا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جدوں غارِ حرا دے اندر موجود نے بس اینڈ دی گل کراں تے گل مکاواں وقت ہو گیا اللہ اللہ میں قربان جاواں میرے پیغمبر غارِ حرا دے اندر موجود نے جبریل آیا آ کر کے عرضاں کردا ہے آ کر کے کہندا محبوبہ اقرا بسم ربک الذی خلق اقرا پڑھئے میرے پیغمبر اللہ اللہ میں قربان جاواں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نہیں پڑھ سکتا پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انج کر کے جوڑیا محبت نال پیار نال پڑھئے میرا محبوب پیغمبر اقرا فرمایا میں نہیں پڑھ سکتا اللہ اللہ میں قربان جاواں تیسری دفعہ جدوں انج کر کے جوڑیا محبت دے نال تے میرے پیغمبر پڑھن لگ پے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم میرے محترم بھائیو اللہ پاک نے فرمایا الذی علم بالقلم اللہ میں جنہیں علم سکھایا قلم دے نال حضرات تیزی وقار علم سکھن دے دو طریقے کنے طریقے دو طریقے علم سکھن دے ایک علم قلم نال سکھیا جاندا ہے ایک علم جڑا ہے وہ رب دے کرم نال سکھیا جاندا ہے میں علم سکھیا قلم دے نال حضرت مفتی افضل صاحب نے علم سکھیا قلم دے نال تسی سکھیا قلم دے نال ادھر والے تسی بھی سکھیا قلم دے نال ادھر والے تسی بھی سکھیا قلم دے نال او پچھلے تسی بھی سکھیا قلم دے نال سارے مفتیاں سکھیا قلم دے نال سارے ائمہ سکھیا قلم دے نال سارے محدثاں سکھیا قلم دے نال میرے نبی نے سکھیا رب دے کرم دے نال تے میرا نبی بول سکدا نہیں بول سکدا میں قلم نال سکھیا ہے میں بول سکنا وا تسی قلم نال سکھیا ہے تسی بول سکدے ہو سارے ائمہ قلم نال سکھیا ہے سارے بول سکدے نے میرے نبی نے رب دے کرم نال سکھیا ہے میرے نبی نہیں بول سکدے اللہ اللہ میں قربان جاواں تاں تے میں کہنا وا لڑ او دا پھڑنا چاہیدا ہے جیڑا جنت دا راہ نہ بلے او دے پیچھے پیچھے چلا جا نہ کملی والا بلے گا نہ تو بلے گا اللہ اللہ میں قربان جاواں کتھے یاد آئے مولانا محمد حسین شیخ پوری رحمت اللہ علیہ وہ بڑے پیار نال فرمایا کر دے سن 100 بار اسیاں راضی اتے کریے شکر ربانا 100 بار اسیاں راضی اتے کریے شکر ربانا ساڈی ونڈ محمد آیا سرور دوواں جہانا لوگ گرانوں لے کر جاون اٹھتے بکریاں گائیں اسی گرانوں لے کر جائے حوض کوثر دا سائیں لوکاں دی دولت مکتی مکتی آخر نو مک جاوے ساڈی ونڈ محمد آیا سرور دوواں جہانی قال اللہ تعالی فرمایا یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ام انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا
سبیلا وآخر دعوانا ان الحمد للہ